इख्तिलाफ था इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत वक्त और आसिम मुनीर जनरल आसिम मुनीर के दरमियान, वो अब एक किसी इख्तिताम को पहुंच रहा है। तो ये इनका स्टांस है और ये बेसिकली हर चीज इनकी 9 मई की तरफ जाती है। 9 मई के जो शवाहिद हैं वो कहाँ हैं हमें नहीं पता। आज हर एक का हक है, GHQ कोई पाकिस्तान से बाहर इलाका नहीं है, GHQ के बाहर की सड़क पाकिस्तान की सड़क है। इमरान खान साहब ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की चांसलरी के लिए अपनी जेल सेल से वो तैयार हैं बोर्ड लगाए उन सहाफियों के, उन यूट्यूबर्स के जो बात कर रहे हैं, तनकीद कर रहे हैं इस सिचुएशन के पाकिस्तान के ऊपर, लानते उनकी शक्लों के ऊपर इम्पोज की हुई है। ब्रैड शर्मन साहब ने स्टेट डिपार्टमेंट से ये भी गुजारिश की कि इमरान खान से मुलाकात करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को धमकियां देने के बाद क्या हुकूमत पीछे हट गई? लेट अली शो यू के एक और एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। लग रहा है कि जो आमना सामना था, जो इख्तिलाफ था इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत वक्त और आसिम मुनीर जनरल आसिम मुनीर के दरमियान, वो अब एक किसी इख्तिताम को पहुंच रहा है, एक एंड गेम की तरफ जा रहा है। और इसके अंदर जो पहली ब्लिंक आप समझ लें, पहला जो एक घबराहट का साइन आया है वो आया है हुकूमत वक्त शहबाज शरीफ साहब पपेट प्राइम मिनिस्टर की काबीना के एक इजलास से। मुख्तसर सा क्लिप प्ले करूंगा। शुरुआत में शहबाज शरीफ साहब की परेशानी आप देखें, इतना सब कुछ करने के बावजूद भी, इतने जराइम में मुलव्विस और अबेट करने के बावजूद भी भीगी बिल्ली सामने नजर आ रही है। वही नए हथकंडों से और वो नई वारदातें कर रहे हैं पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान के पुरअमन शहरियों के खिलाफ, अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ। जिस तरह उनको मतून किया जा रहा है, जिस तरह उनके नाम ले लेके खुद सिपा सलार जो पाकिस्तान के जनरल आसिम मुनीर PTI की ऑफिशियल वेबसाइट से जिस तरह उनके खिलाफ, उनकी ख़ानदान के खिलाफ जो बातें की जा रही हैं, कभी देखती आंख ने और सुनते कान ने कभी इस तरह का दिलखराश मंजर कभी नहीं देखा। जी, तो ये थे वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब और ये बता रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हिंदुस्तान आर्मी के बाद जो सबसे बड़ा जो खतरा है पाकिस्तान को, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है तो ये इनका स्टांस है और ये बेसिकली हर चीज इनकी 9 मई की तरफ जाती है। 9 मई के जो शवाहिद हैं वो कहाँ हैं हमें नहीं पता। केसेस पे केसेस लगाए जा रहे हैं, अबडक्शंस चल रही हैं, बंदे उठाए जा रहे हैं, खवातीन को उठाया जा रहा है, कोई एंड इन साइट नहीं है इनके पागलपन को। और अब जो इतलात आ रही हैं कि शायद तब्दीली अंदर से ही ना आ जाए कहीं GHQ के, क्योंकि इतना सब कुछ बिगड़ जाने के बावजूद, इतना सब कुछ बिगाड़ देने के बावजूद भी इनके लिए चीजें सही नहीं हुई और इनके इल्जाम तराशी, दहशतगर्द, डिजिटल दहशतगर्द, ये वो मुल्क दुश्मन, इसके जवाब में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अब लीडर भी हैं, बहुत महानाज लॉयर भी हैं, सलमान अकरम राजा साहब, उनका क्या बयानिया है कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दहशतगर्द है, ये एहतजाज करती है, GHQ के सामने क्या मौकफ था, जरा मुलाहिजा कीजिए। आज हर एक का हक है, GHQ कोई पाकिस्तान से बाहर इलाका नहीं है, GHQ के बाहर की सड़क पाकिस्तान की सड़क है। उस पे खड़े होकर एहतजाज करना बिल्कुल एक हक है। अगर ये साबित हो और अगर ये नजर आए कि जो कुछ हो रहा है वो उनकी ईमा से हो रहा है। इमरान खान को अगर गिरफ्तार करना था तो पुलिस वारंट लेकर आती, उनको गिरफ्तार करती। जी, तो ये थे सलमान अकरम राजा साहब और जो बात इमरान खान साहब ने 9 मई के वाकयात को लेके की है अभी हाल ही में, उसको इलैबोरेट कर रहे थे, उसकी बेसिकली थोड़ा कॉन्टेक्स्ट दे रहे थे कि एहतजाज करना दहशतगर्दी नहीं है और अगर आपको आवाजें एहतजाज नहीं पसंद तो आप वो इकदामात ना लें जो आपने लिए हैं। अब तो खैर बहुत लेट हो गई है बात करना। और अगर शवाहिद किधर है, आपके CCTV फुटेज किधर है, आप कल्प्रिट्स को तो मार रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं कि जी रिपब्लिकन्स ने कैपिटल हिल के साथ क्या किया था, देखो उनके खिलाफ भी केसेस हैं। दो मुख्तलिफ चीजें हैं, वहां पे कानूनी कार्रवाई हुई ना, केसेस हुए प्रॉपर कोर्ट्स के अंदर। यहाँ पे तो आप 104 के करीब लोगों को मिलिट्री ट्रायल्स के अंदर ट्राई कर रहे हैं, क्लोज्ड के अंदर।
کوئی شواہد ہی نہیں ہے, اور ٹرائلز کے باوجود بھی آپ لوگوں کو ایک ایک سال بعد ریلیز کریں جو اس مسئلے کے اندر پھنس گئے تھے. تو خیر یہ چیز آپ لوگوں کے اوپر ہے, اس کا کچھ نہیں کہہ سکتے. پاکستان تحریک انصاف کو آپ جتنا دہشت گرد کہہ لیں, اس کے لیڈر کو آپ جتنا برا بھلا کہہ لیں, کیسز کر لیں, بات گردش میں ہے کہ عمران خان صاحب آکسفورڈ یونیورسٹی کی چانسلری کے لیے, یعنی جو ہیڈ کرتا ہے آکسفورڈ یونیورسٹی کو, ڈین ہو گیا, چانسلر ہو گیا, اس کے لیے کھڑے ہونے کے لیے اپنی جیل سیل سے وہ تیار ہیں. یاد رکھیں کہ وہ بریڈفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر 2005 سے 2014 تک رہے, ان کو منتخب کیا گیا. انہوں نے اکنامکس اور سیاست کے اندر آکسفورڈ یونیورسٹی سے ڈگری بھی لی ہوئی ہے 1972 کے اندر, اور یہ انکشافات کیے ہیں سید زلفی بخاری صاحب نے, جنہوں نے ٹیلی گراف اخبار کو برطانیہ کے بتایا کہ جی عمران خان صاحب کھڑے ہونے کے لیے تیار ہیں آکسفورڈ کی چانسلری کے اوپر. آکسفورڈ یونیورسٹی دنیا کی سب سے بہترین یونیورسٹیز کے اندر سے مانی جاتی ہے, اور ایک طریقے سے ایک تماچا ہی ہے حکومت وقت, نظام وقت کے اوپر کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. ان کے پاس کیا جواب ہے؟ بند کر دو. کیا جواب ہے؟ اٹھا لو. کیا جواب ہے؟ کیس کر دو. کیا جواب ہے؟ تشدد کر دو. بیسکلی ڈفرز. اور ان کی ایکسٹینٹ آف دیئر لمٹس, اب انہوں نے بل بورڈ لگوائے ہیں پاکستان کے اوپر. اب یہ بھی کہیں گے اسی تاجر نے اپنے ڈونیٹ کیے ہیں, جو ان کا حزب معمول کہتے ہیں, بورڈ لگائے ہیں ان صحافیوں کے, ان یوٹیوبرز کے جو بات کر رہے ہیں, تنقید کر رہے ہیں اس سچویشن کے پاکستان کے اوپر, لانتے ان کی شکلوں کے اوپر امپوز کی ہوئی ہیں. اور کیا لکھا ہے وہاں پہ؟ ٹریٹرز لکھا ہے اپوسٹرفی کے ساتھ. ٹریٹرز ہونا چاہیے اپوسٹرفی کے بغیر. تو یہ ان لوگوں کا لیول ہے, یہ ان کی کیپیسٹی ہے, مینٹل کیپیسٹی, اور یہ اس ملک کو چلا رہے ہیں اور تماشا بنا رہے ہیں چلانے کے نام پہ اس ملک کا پوری دنیا میں. انفیکٹ امریکہ کے اندر ایک کاروائی چلتی آ رہی ہے ڈونلڈ لو صاحب کی, وہ پریس ایک کمیٹی کے سامنے, ہاؤس فارن ریلیشنز کمیٹی کے سامنے بات چیت بھی ہوئی, اور یہ الیکشنز کے فوراً بعد کاروائی تھی, لیکن وہ چیز تھمی نہیں. وہ جو کاروائی تھی, وہ جو انکوائری تھی, وہ تھمی نہیں. انفیکٹ دنیا بھر میں آوازیں اور گونج رہی ہیں ہر طرف سے, ڈیموکریٹ اور ریپبلکنز. امریکہ کے اندر بریڈ شرمن صاحب ڈیموکریٹک کانگریسمین ہے کیلیفورنیا سے, وہ جو کنگریشنل ہیئرنگ تھی ڈونلڈ لو صاحب کی, اس کے اندر بھی ان کی بات چیت ہوئی بڑی زوردار طریقے سے. بیٹ کو پہلے بین کیا, وہی بات انہوں نے دوبارہ ریپیٹ کی ہے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ آفیشلز کے ساتھ. تو لگ رہا ہے کہ بہت پریشر بلڈ اپ ایک بار پھر لہر آ رہی ہے. بریڈ شرمن صاحب کیا کہہ رہے تھے, ملاحظہ کی. If we look at individual issues that you deal with, they are not as helpful. But they are the largest party in Pakistan. Their leader is in prison, may face death. The best thing you can do is ask Ambassador Bloom to go visit Imran Khan in prison. And I wonder if you'd consider that. ایک طرف یہ ہو رہا ہے, دوسری طرف ایک ریکویسٹ کی گئی ہے ڈونلڈ لو صاحب نے $0.1 بلین افواج پاکستان کو دینے کی. اس سچویشن میں بائیڈن صاحب کی آپ سچویشن دیکھ رہے ہیں کیا حالات ہیں, تو $100 ملین وہ دینے کی بات کر رہے ہیں کہ یار ان کو جنگ لڑنے کے لیے دی جائے. اور اس کے اوپر $101 ملین فار پاکستان اسٹرینتھن ڈیموکریسی, کامبیٹ ٹیررزم اینڈ اسٹیبلائز دی اکانومی. بائیڈن صاحب نے بجٹ کے مطابق $1 ارب مانگا ہے کانگریس سے سینٹرل ایشیا اور ساؤتھ ایشیا کے لیے چائنا کا جو انفلوئنس ہے اور رشیا کے انفلوئنس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ان ممالک کو پیسے دینے کے لیے. تو شاید ان کے پاس یہ پیسے تھوڑا بہت چندہ بندہ آ جائے $100 ملین کا. بریڈ شرمن صاحب نے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے یہ بھی گزارش کی کہ عمران خان سے ملاقات کریں اور 1 مارچ تک ان سے, وہ 1 مارچ کو تو پہلے ملاقات کی تھی کرنے کی, وہ دوبارہ انہوں نے ریپیٹ کی کہ یار ان سے میں نے ملنے کے لیے بھی کہا تھا ڈونلڈ بلوم صاحب کو, وہ ملاقات نہیں ہوئی. تو یہ سچویشن ہے امریکہ میں, بات چیت چل رہی ہے عمران خان کی, یو کے میں بات چیت چل رہی ہے عمران خان کی, پاکستان میں بات چیت چل رہی ہے عمران خان کی, اور یہ بات چیت چل رہی ہے کہ جی اب وقت پورا ہو چکا ہے. اب جنرل عاصم منیر, نواز شریف اور ان کے کبال شہباز شریف, مریم کو, سب کو چلے جانا چاہیے.
مجھے پتا آپ کا کیا خیال ہے، مگر ڈو ایڈ ان دا کامنٹ سیکشن. اپنا خیال رکھیے گا، اگلی بار تک اللہ حافظ.